बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। शेर अफजल मरवत साहब का कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए क्योंकि उन्हें गलत तौर पर पार्टी से निकाला गया है। इस टॉपिक पे बात करेंगे। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 9 मई के हवाले से एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फाइल की थी कि 9 मई के वाकयात के हवाले से जुडिशल कमीशन बनाया जाए। तो उस हवाले से आज केस की समाअत हुई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला से बड़े टेक्निकल किस्म के सवालात किए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला उन सवालात का जवाब देने से कासिर रहे हैं। क्या सूरत हाल रही उस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा फवाद चौधरी 9 मई के 5 मुकदमात में गुनाहगार करार पाए हैं, तो ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या अब फवाद चौधरी साहब की जमानत मंजूर होगी कि नहीं होगी, और क्या ऐसा हो सकता है कि उन्हें एक दफा फिर से जेल जाना पड़े। और इसके साथ साथ फवाद चौधरी ने यह भी कहा है कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए वो एक तहरीक शुरू करने वाले हैं, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आज पाकिस्तान में 3 अफसोसनाक वाकयात रूनुमा हुए हैं। खैर और भी इससे ज्यादा भी वाकयात हैं, लेकिन खास तौर पर 3 वाकयात का जिक्र करूंगा जो कि वाकई ही बड़े दिल दहला देने वाले हैं और गमजदा कर देने वाले हैं। सबसे पहला वाकया जो पेश आया वो दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक की मस्जिद में जुमा की नमाज के दौरान एक खुदकुश धमाका हुआ, जिसमें मदरसे के नायब मोहतरम मौलाना हामिदुल हक हक्कानी समेत 5 अफराद की शहादत हो गई और इसके साथ साथ 20 से जायद अफराद जख्मी हो गए। ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया है। इस वाकये की जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। ये डेफिनेटली सिक्योरिटी लैप्स हैं। अगर सिक्योरिटी प्रॉपर तरीके से होती तो किस तरह मुमकिन था कि एक खुदकुश बमबार मस्जिद के अंदर दाखिल हो जाता और उस बमबार का मेन टारगेट मौलाना हामिदुल हक हक्कानी साहब को टारगेट करना था और उनकी जान लेनी थी, क्योंकि इस हवाले से उन्हें काफी दिनों से धमकियां भी मिल रही थी। क्योंकि इसमें सिक्योरिटी जराये का इस हवाले से कहना है कि खुदकुश हमला फितनतुल खारिज और उनके सरपरस्तों की कार्रवाई है। और खुदकुश हमला में मौलाना हामिदुल हक हक्कानी को निशाना बनाना मकसद था। मौलाना साहब ने ख्वातीन की तलीम के हवाले से वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया था। मौलाना साहब ने तलीम हासिल करने से रोकने को भी खिलाफ इस्लाम करार दिया था। इस बयानिए पर इन्हें धमकियां मिल रही थी। अब अगर मौलाना साहब का ये बयानिया था कि ख्वातीन को तलीम हासिल करनी चाहिए तो ये सही है, अगर कोई इसकी मुखालफत करता है तो वो गलत तौर पर करता है, तो इस वजह से उनको धमकियां दी जा रही थी। और जो लोग इस तरह की कार्रवाइयां करते हैं, सुसाइड बम्बिंग करते हैं, या उनके जो सरप्रस्त हैं उनका इस्लाम के साथ कोई तल्लुक वास्ता नहीं है। और इसमें सिक्योरिटी एजेंसीज को चाहिए कि इस तरह की वाकयात की रोकथाम के लिए प्रॉपर तरीके से प्लानिंग करें और आखिरी हद तक जाकर जो भी मुमकिन हो सके इन दहशत गर्दों का पाकिस्तान से खात्मा होना चाहिए। अच्छा, एक दूसरा अफसोसनाक वाकया ये हुआ कि कराची से स्वात जाने वाली बस को हादसा हुआ है। उस बस में 50 अफराद सवार थे, 8 अफराद उसमें जाम बहक हो गए हैं और 18 अफराद जख्मी हुए हैं। चले जी, दारुल उलूम हक्कानिया में जो वाकया हुआ उसमें जिन अफराद की शहादत हुई है और बस का जो हादसा हुआ उसमें जिन अफराद की शहादत हुई है, अल्लाह ताला उनकी बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाए, और जो लोग जख्मी हैं अल्लाह उनको सेहत अता फरमाए। अच्छा, इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट में खुद को आग लगाने वाला शख्स अब इस दुनिया में नहीं रहा। आपको पता है तकरीबन 2-3 दिन कबल लाहौर हाई कोर्ट में एक शख्स ने बर वक्त इंसाफ ना मिलने की वजह से सुसाइड अटेम्प्ट की और खुद को आग लगाकर खत्म करने की कोशिश की, लेकिन बर वक्त लोगों ने उसको रेस्क्यू करने की कोशिश की। वक्ती तौर पर उसकी जान बच गई, लेकिन वो काफी हद तक झुलस चुका था। उसे म्यू हॉस्पिटल लाहौर में एडमिट करवा दिया गया, लेकिन अल्टीमेटली वो आज अपनी जान की बाजी हार गया है। तो ये बड़ा ही अफसोसनाक वाकया है। अब इस पे क्या कहें। अब ये जो बंदा दुनिया से गया है जस्टिस ना मिलने की वजह से या बर वक्त ना मिलने की वजह से, बल्कि मैं तो ये कहता हूं कि अगर जस्टिस बर वक्त ना मिला जाए तो इसका मतलब यह है कि इंसाफ मिला ही नहीं, इंसाफ हुआ ही नहीं। अब क्या कहें, किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं। सारे शहर ने पहने हुए हैं दस्ताने। अब इसकी मौत का कौन जिम्मेदार है? इसकी फैमिली होगी, इसकी बीवी होगी, बच्चे होंगे, बहन भाई होंगे, माँ बाप होंगे, तो उन सब का कौन वारिस है? वो किसके खिलाफ अंदराज मुकदमा की एप्लीकेशन दें, किसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाएं?
میرا تو خیال ہے کہ انہیں جس جسٹس صاحب کے پاس یہ کیس تھا، بلکہ انہیں تو پوری عدلیہ کے خلاف ایف آئی آر کا اندراج کروانا چاہیے، کیونکہ قانون یہ کہتا ہے نا کہ انصاف کریں، بر وقت کریں. جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ، کہ اگر بر وقت فیصلہ نہیں ہوا، ڈیلے کر دیا گیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے انصاف کیا ہی نہیں ہے. اب یہ بندہ تقریباً 7-8 سال سے اپنی نوکری کے حصول کے لیے عدالتوں کے دھکے کھا رہا تھا. نیچے کورٹ میں اس کی فیور میں فیصلہ ہو گیا، کیونکہ اسے نوکری سے نکال دیا گیا تھا، اس نے عدالت میں کیس کیا، اسے بحال کر دیا گیا، اور کمپنی نے ہائی کورٹ میں اس کے خلاف ایک کیس دائر کر دیا، اور تقریباً 2020 سے لے کر آلموسٹ 5 سال ہائی کورٹ میں گزر گئے، آؤ جاؤ، تاریخ پہ تاریخ، اور الٹیمیٹلی انصاف نہ ملنے کی وجہ سے اور اتنا زیادہ انتظار کرنے کی وجہ سے، پتہ نہیں اس بیچارے کے کیا معاملات تھے، کیا حالات تھے، کہ الٹیمیٹلی وہ اپنا ٹیمپرامنٹ لوز کر گیا، اور اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اگر مجھے انصاف نہیں ملے گا تو میں اس انصاف کے سسٹم کے سرے چڑھ کے اپنی جان دے دوں گا، اور اس نے ویسا ہی کیا. اب اس بندے کی موت کا کون ذمہ دار ہے؟ میں تو بہرحال یہ سمجھتا ہوں کہ اس پوری جوڈیشری کے خلاف یہ جو بندہ مر گیا ہے خود کو آگ لگا کر، ان کے وارثان میں سے کسی کو چاہیے کہ بطور احتجاج متعلقہ پولیس اسٹیشن میں جا کے ایک اندراج مقدمہ کی اپلیکیشن جمع کروائیں اس پورے جوڈیشل سسٹم کے خلاف. اور ایف آئی آر کا اندراج تو نہیں ہوگا، پھر سیشن کورٹ میں جسٹس آف پیس کے پاس انہیں اندراج مقدمہ کی ایک پٹیشن لے کے جانی چاہیے کہ ہمارے اس بندے کو، میرے خامند کو، میرے باپ کو، میرے بھائی کو، میرے فلاں رشتہ دار کو عدلیہ نے قتل کیا ہے، کیونکہ عدلیہ کی وجہ سے دل برداشتہ ہو کر اس نے اپنی جان لینے کی کوشش کی اور وہ دنیا سے چلا گیا. اور اگر وہاں سے اس کو انصاف نہیں ملتا سیشن کورٹ سے، تو اس فیملی کو چاہیے کہ ہائی کورٹ میں اندراج مقدمہ کی پٹیشن فائل کریں عدلیہ کے خلاف. آلتو کہ اس کا ہونا ہمانا کچھ نہیں ہے، لیکن احتجاج بھرپور طریقے سے ہوگا. عدلیہ کو شرمندگی کا سامنا ضرور کرنا پڑے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کیا کہوں کہ اب یہ جو حادثہ ہو گیا ہے اس میں کیا ہونا چاہیے. عدلیہ کو اس پوری فیملی سے معافی مانگنی چاہیے، اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، وعدہ کرنا چاہیے اللہ سے کہ ہم اگر اس منصب کے اوپر آئے ہیں، بیٹھے ہیں، تو ہم انصاف کریں گے اور بر وقت کریں گے. میں یہ جو بول رہا ہوں یہ میں ایک طرح سے احتجاج ریکارڈ کروا رہا ہوں. اس کی فیملی کو بھی چاہیے کہ عدلیہ کے خلاف ایف آئی آر کے اندراج کے لیے جائیں اور بھرپور طریقے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں، تاکہ عدلیہ کو یہ بات سمجھ آئے کہ وہ جو کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں. انٹرنیشنل رپورٹس آپ دیکھیں کہ 142 ملکوں کی فہرست میں سے انصاف کی فراہمی میں ہماری پاکستان کی عدلیہ کا 140واں نمبر آتا ہے، اور اگر کرپشن کی بات کریں تو یہ سب سے اوپر، ٹاپ کے اوپر آتے ہیں. اتنی سہولیات، اتنی مراعات، مطلب کہ آپ کے کھانے پینے سے لے کے آپ کے استعمال کی تمام چیزیں، آپ کی گاڑی، پٹرول، ملازم، بجلی، صحت سے متعلقہ سہولیات، رہن سہن، ہر چیز گورنمنٹ افورڈ کرتی ہے صرف اس لیے کہ آپ انصاف کریں. لیکن آپ بر وقت انصاف نہیں کرتے، یا آپ انصاف ہی نہیں کرتے سرے سے، یا اگر آپ کوئی فیصلہ کر لیں تو آپ اس کے اوپر عمل ہی نہیں کروا سکتے. تو یہ پاکستان کی عدلیہ کا بہت بڑا المیہ ہے، اور بڑی ہی یہ ندامت اور شرمندگی والی بات ہے. عدلیہ اگر اس بات کو محسوس کرے نا تو یہ واقعی ہی بڑی ندامت والی اور بڑی ہی شرمندگی والی. اور اگر میں اس سے کچھ زیادہ لفظ استعمال کروں تو ڈوب مرنے کا مقام ہے. شرم آنی چاہیے کہ ہم اتنے بڑے منصب کے اوپر بیٹھے ہیں انصاف کی فراہمی کے لیے، تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ لوگوں کے لیے سہولیات پیدا کرنے کی بجائے، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی بجائے، لوگوں کو جسٹس پرووائڈ کرنے کی بجائے ہم کیا کر رہے ہیں؟ عدلیہ کو سوچنا ہوگا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اچھا جی، شیر افضل مروت صاحب کا کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ ان سے معافی مانگے، کیونکہ انہیں غلط طور پر پاکستان تحریک انصاف سے باہر نکالا گیا ہے. اب پاکستان تحریک انصاف سے کیا مطلب ہے ان کا؟ اب شیر افضل مروت صاحب کا بھی میرا خیال ہے دماغ کام نہیں کرتا.
پتہ نہیں وہ اب نارمل ہو چکے ہیں یا انہیں بات کرتے ہوئے سمجھ نہیں آتی. اچھا ویسے پہلے بھی انہیں پارٹی سے صرف اس وجہ سے نکالا گیا کہ انہیں بات کرتے ہوئے سمجھ نہیں آتی کہ انہیں کیا بات کرنی چاہیے اور کیا نہیں کرنی چاہیے. اب اتنا بڑا بلنڈر انہوں نے مار دیا، مطلب کہ شاید کوئی بچہ بھی اتنی بڑی حماقت نہ کرتا جتنی شیر افضل مروت نے کر دی ہے. وہ کہتا ہے کہ تحریک انصاف کو ان سے معافی مانگنی چاہیے. اب پارٹی سے باہر نکالنے والا کون؟ عمران خان. فیصلہ کس کا؟ عمران خان کا. تو معافی کس کو مانگنی چاہیے؟ عمران خان کو. عمران خان کو معافی مانگنی چاہیے. عمران خان اگر اتنا معافی مانگنے والا ہوتا نا تو جیل کے اندر نہ ہوتا. تقریباً 1.5 سال سے زائد کا وقت اسے جیل میں گزر چکا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ اسے کہتی رہی ہے کہ آپ 9 مئی کے واقعات کی مذمت کریں اور کنفیشن کر لیں، آپ معافی مانگ لیں تو آپ کو چھوڑ دیا جائے گا. تو عمران خان کہتا تھا کہ نہیں، میں نے کچھ غلط نہیں کیا، جو کیا آپ نے کیا. معافی کس کو مانگنی پڑے گی؟ آپ کو مانگنی پڑے گی. تو جو بندہ حکومت کو للکارتا ہے، جو بندہ اسٹیبلشمنٹ کو للکارتا ہے، جو بندہ چیف آف آرمی سٹاف کو للکارتا ہے، حالانکہ میں کئی دفعہ یہ بات کہہ چکا ہوں کہ اگر تھوڑا سا وہ سیز فائر کر لینا، تھوڑی سی خاموشی ہی اختیار کر لے، معافی مانگنا تو چلیں بڑی دور کی بات ہے، وہ مر جائے گا، 100 دفعہ مر جائے گا لیکن معافی نہیں مانگے گا تو اس کی جیل سے رہائی ہو سکتی ہے. تو مروت صاحب کو تو چاہیے کہ کچھ اچھا کریں اور حالات اور ماحول اس طرح کے بنانے کی کوشش کریں کہ انہیں دوبارہ سے تحریک انصاف میں واپس لے لیا جائے. لیکن ان کی جو حرکتیں ہیں نا، اور خاص طور پر یہ تحریک انصاف کو ان سے معافی مانگنی چاہیے، مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو ان سے معافی مانگنی چاہیے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شیر افضل مروت کے لیے اب پاکستان تحریک انصاف کے دروازے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو چکے ہیں. آگے اللہ بہتر جانتا ہے، ہو سکتا ہے کہ عمران خان اسے اپنے پاس واپس بھی پارٹی میں بلا لے، لیکن بظاہر ایسا نہیں لگتا. اور پچھلے 1-2 دن پہلے بھی عمران خان صاحب کا پیغام آیا تھا کہ فواد چودھری صاحب کے لیے اور شیر افضل مروت صاحب کے لیے پارٹی میں اب کوئی جگہ نہیں ہے، انہیں پارٹی میں واپس دوبارہ نہیں لیا جائے گا. تو بہرحال مروت صاحب کی اس سٹیٹمنٹ کو میں مذیقہ خیز کہہ سکتا ہوں، ابسرڈ کہہ سکتا ہوں، اسٹوپڈ کہہ سکتا ہوں، بیوقوفی پہ مبنی کہہ سکتا ہوں، بچپنا کہہ سکتا ہوں، نابالغی کہہ سکتا ہوں. بہرحال یہ کوئی میچور سٹیٹمنٹ نہیں ہے. اور شیر افضل مروت صاحب سے ایک صحافی نے سوال پوچھا کہ آپ نے عمران خان کے نام پر ووٹ لیے، ورنہ آپ کو آپ کے حلقے میں کون جانتا تھا؟ تو مروت نے وہاں پر بھی پٹھا قسم کا جواب ہی دیا ہے. کہتا ہے کہ ہم اتنے بھی گئے گزرے نہیں ہیں، میں نے جس حلقے سے 72,000 ووٹوں کی لیڈ لی ہے، صرف 1 سال پہلے تک بلدیاتی الیکشن میں پی ٹی آئی کا وہاں سے ایک ناظم بھی نہیں تھا. تو مروت صاحب کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ وہ غلط سوچ رہے ہیں. اگر آئندہ انہوں نے الیکشن لڑا پاکستان تحریک انصاف کی مخالفت کے ساتھ تو انہیں شکست فاش ہو جائے گی. شیخ رشید کو بھی بڑا تھا کہ شاید وہاں پہ میرا ووٹ بینک ہے، جب تک انہیں پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ تھی تو وہ جیت گئے، لیکن جب پاکستان تحریک انصاف کی اور عمران خان کی انہیں سپورٹ نہیں ملی تو ان کا حال آپ کے سامنے ہے، کیا ہوا؟ پوری طرح سے بدترین شکست کا انہیں سامنا کرنا پڑا. تو مروت صاحب کو بھی بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑے گا. اچھا جی، پاکستان تحریک انصاف 9 مئی سے لے کر بار بار یہ مطالبہ کرتی آئی کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے کمیشن بننا چاہیے، صورتحال کلیئر ہونی چاہیے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. ہمارے خلاف پلاننگ ہو گئی، ہمارے خلاف سازش ہو گئی اور ہمارے اوپر 9 مئی مسلط کر دیا گیا، جوڈیشل کمیشن بنانا چاہیے. اس حوالے سے انہوں نے حکومت سے بھی ریکویسٹ 12 دفعہ کی کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں. لیکن چلیں وہ مذاکرات کا سلسلہ تو آگے مزید نہ چل سکا، لیکن انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، مطلب عمران خان صاحب کی طرف سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں پٹیشن فائل کی گئی تھی کہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. چلیں اللہ اللہ کر کے اس کیس کی سماعت شروع ہو گئی. آج اس کیس کی ہیئرنگ ہوئی ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز نے جو سوالات پوچھے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء سے، تو ان وکلاء کو پھر سمجھ نہیں آئی کہ انہیں ان سوالات کا کیا جواب دینا چاہیے. اچھا، پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء سے میں کافی دفعہ اعتراض کر چکا ہوں کہ جب بھی کوئی معاملہ ہوتا ہے تو انہیں پراپر طریقے سے سمجھ نہیں آتی کہ انہیں کس طرح سے پروسیڈ کرنا ہے. مطلب کہ جب پاکستان تحریک انصاف کا انتخابی نشان واپس لینے کا جو معاملہ تھا وہ سپریم کورٹ میں پینڈنگ تھا. چلیں وہ ایک الگ ڈبیٹ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے وہ فیصلہ صحیح کیا کہ فیصلہ غلط کیا، لیکن ٹیکنیکلی جب تحریک انصاف کے وکلاء سے سوالات پوچھے جاتے تھے تو تحریک انصاف کے وکلاء کے پاس جسٹس صاحب کے سوالات کا کوئی پراپر اور ریزنیبل جواب موجود نہیں ہوتا تھا. اور جب عمران خان صاحب کے اوپر حملہ ہوا اس وقت بھی اندراج مقدمہ کی جو پٹیشن فائل کی گئی
एप्लीकेशन लिखी गई वो भी बिल्कुल फजूल किस्म की एप्लीकेशन थी। मतलब तहरीक इंसाफ के पास इतने बड़े बड़े नाम हैं, इतने बड़े बड़े वकला हैं, तो मेरा ख्याल है कि उन्हें कानूनी तकाज़ों को पूरा करना चाहिए। और अगर हम 26 नवंबर के वाकयात के हवाले से बात करें, वहां पर पहली गलती तो ये हुई है कि आज तक जुडिशियल कमीशन बनाए जाने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में एक भी पिटीशन फाइल नहीं की गई। आज तक अंदराज मुकदमा के लिए एक भी एप्लीकेशन किसी थाने में जमा नहीं करवाई गई। आज तक अंदराज मुकदमा के लिए एक पिटीशन भी सेशन कोर्ट में या हाई कोर्ट में जमा नहीं करवाई गई। और अल्टीमेटली अगर किया गया तो सिर्फ एक इस्तगासा फाइल किया गया, वो भी इंतहाई बेवकूफी पर मबनी। और आप अदालतों से ये तकाजा करते हैं जी इस हवाले से कमीशन बनाया जाना चाहिए, फिर आपको अदालतों के सवालात की समझ नहीं आती, बल्कि आपको उसका जवाब भी नहीं आता कि क्या देना चाहिए। 26 नवंबर के वाकयात के हवाले से आपको सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए था ना, आप नहीं गए। और जो कानूनी तकाजे पूरे किए जाने चाहिए थे वो आपने नहीं किए, और अल्टीमेटली इस्तगासा दायर किया, उसमें भी आपका मौक़िफ़ के गुमशुदा किया गया। उसका कोई सबूत, कोई रिकॉर्डिंग, कोई डॉक्यूमेंट, किसी बंदे का कोई नाम, आपको कुछ नहीं पता। जख्मी किया गया, कोई MLR मतलब कि मेडिकल रिपोर्ट, या किन लोगों को जख्मी किया गया, किन लोगों को गोलियां लगी, आपको कुछ नहीं पता। कौन से लोग 26 नवंबर के वाकयात के हवाले से हलाक हुए जिनको गोलियां लगी, उनका कोई पोस्टमार्टम, उनका कोई नाम, उनके कोई वेयरअबाउट्स, आपको कुछ नहीं पता। तो 26 नवंबर के वाकयात को लेकर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्तगासा दायर किया है, वो इस्तगासा खारिज हो जाएगा। मैं पहले भी कह चुका हूं, उसका कुछ नहीं बनेगा, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने वो इस्तगासा किया ही गलत तौर पर है। चलें अब बात करेंगे आज 9 मई के वाकयात के हवाले से। जो जुडिशियल कमीशन बनाए जाने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल की है, उसकी हेयरिंग हुई, तो जस्टिस साहब ने उनसे मुख्तलिफ किस्म के जो सवालात पूछे। मिसाल के तौर पे पहला सवाल ये पूछा गया कि आपका ये कहना है कि 9 मई के वाकयात के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के ऊपर गोलियां चलाई गई और उन्हें शहीद किया गया, तो आपने किसी एक बंदे का भी पोस्टमार्टम अपनी पिटीशन के साथ अटैच किया? नहीं किया। दूसरा सवाल यह पूछा गया कि उन वाकयात के हवाले से कोई एक दरखास्त या कोई एक FIR आपके पास मौजूद हो। मतलब जब कोई इस तरह का कोई वकूआ होता है तो सबसे पहले क्या होता है? किसी बंदे को फायर लग गया या कोई बंदा दुनिया से चला गया, किसी का मर्डर हो गया, व्हाटएवर, तो सबसे पहले क्या करना होता है? अंदराज मुकदमा की एक एप्लीकेशन थाने में जमा करवानी होती है। अगर FIR का अंदराज ना हो तो फिर जस्टिस ऑफ पीस के पास जाना होता है। वहां से भी FIR का ऑर्डर ना मिले तो फिर हाई कोर्ट के पास जाना होता है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं किया गया। अगर कोई वाकया हुआ था तो उस हवाले से क्या किया? आपका यह मौकफ है कि लोगों को गोलियां मारी गई और शहीद किया गया, तो इसका सबूत किधर है? ना कोई एप्लीकेशन दी गई, ना कोई अदालत में पिटीशन फाइल की गई, ना किसी FIR का अंदराज करवाया गया, ना किसी बंदे का पोस्टमार्टम उस पिटीशन के साथ फाइल किया गया। और अदालत ने यह भी सवाल पूछा कि इस हवाले से कोई मीडिया रिपोर्ट ही आप फाइल के साथ अटैच कर देते। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जस्टिस साहबान के किसी भी सवाल का कोई जवाब नहीं था। अब आप अगर यह कहते हैं कि जुडिशियल कमीशन बनाया जाना चाहिए, चले ठीक है, आपकी बात सही है, आपका मौकफ है कि ये फलां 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 वाकयात हुए, बनना चाहिए कमीशन, बात क्लियर होनी चाहिए, जिम्मेदारान कौन है उनका तयन होना चाहिए। लेकिन इस बात को साबित कौन करेगा? आप कमीशन बनाए जाने से पहले ही अगर टेक्निकली नॉकआउट हो जाएंगे तो फिर आपकी पिटीशन तो खारिज हो जाएगी। अच्छा चले फर्ज कर लें कि आपकी पिटीशन एक्सेप्ट हो जाती है, जुडिशियल कमीशन बन जाता है, तो कमीशन ने जिम्मेदारान का तयन करना है कैसे? तहरीक इंसाफ को बुलाया जाएगा, उनसे पूछा जाएगा, उनसे सवालात किए जाएंगे, उनसे सबूत मांगे जाएंगे। जब आपके पास कोई सबूत नहीं होगा, कोई दरखास्त, कोई FIR, कोई मीडिया रिपोर्ट, कोई पोस्टमार्टम, कोई MLR, कोई सबूत जब आपके पास नहीं होगा, कोई विटनेस, कोई एविडेंस, कोई ऑडियो, वीडियो, डॉक्यूमेंट, व्हाटएवर, जब आपके पास कुछ नहीं होगा तो फिर आप अपने केस को कैसे साबित कर पाएंगे? आप नहीं साबित कर पाएंगे। 26 नवंबर के वाकयात के हवाले से भी और 9 मई के वाकयात के हवाले से भी आप अपना केस नहीं साबित कर पाएंगे और आप साबित करने में नाकाम हो जाएंगे। और जहां तक मुझे ऐसा लग रहा है ना कि सुप्रीम कोर्ट में जो आज केस की समाअत हुई है
और चले खैर, अदालत ने आपको ये कह दिया कि मजीद इसमें आपके पास जो डॉक्यूमेंट हैं वो जमा करवाएं और केस को गैर मुअज्जना मुद्दत तक के लिए एडजर्न कर दिया गया है। तो मेरा ख्याल है कि इसी तरह की अगर सूरत हाल रही ना तो फिर तहरीक इंसाफ का कुछ नहीं बनने वाला, आपकी पटिशन खारिज हो जाएगी। अच्छा जी, फवाद चौधरी साहब के खिलाफ 9 मई के वाकयात के हवाले से 5 मुकदमात दर्ज थे। इस हवाले से उन्होंने अपनी बेल बिफोर अरेस्ट इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत लाहौर में सबमिट करवाई थी और बेल बिफोर अरेस्ट लेने के बाद वो शामिल तफ्तीश हुए और आज इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने अपनी रिपोर्ट अदालत में जमा करवा दी है और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक फवाद चौधरी 5 केसों में गुनाहगार करार पाए हैं। और मेरा ख्याल है कि सेशन कोर्ट मतलब कि लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत फवाद चौधरी की बेल बिफोर अरेस्ट एक्सेप्टेड नहीं करेगी, क्योंकि प्री अरेस्ट बेल में सिर्फ साबित करना होता है कि व्हाई दिस केस अगेंस्ट यू, व्हाट इज द मैलाफार्डी इन द पार्ट ऑफ प्रोसिक्यूशन और पुलिस। तो आप मेरा ख्याल इस बात को साबित नहीं कर पाएंगे। आपके खिलाफ FIR भी हो गई, इन्वेस्टिगेशन भी हो गई, गुनाहगार भी हो गए, तो आई थिंक सो कि आपकी बेल बिफोर अरेस्ट कैंसिल हो जाएगी और मेरा ख्याल है कि फवाद चौधरी को एक दफा फिर से जेल में जाना पड़ेगा। और अदालत से निकलने के बाद केस की आज समाअत तो ना हो सकी क्योंकि वकील साहब फवाद चौधरी के जो सीनियर काउंसिल हैं वो वहां पे मौजूद नहीं थे और रिक्वेस्ट की गई कि इसको एडजर्न फरमा दें। डेट तो उन्हें मिल गई है, अब आइंदा तारीख पे अदालत ने कहा है कि आपने हर सूरत में इसमें आर्गूमेंट्स करने हैं और मैंने इस केस का फैसला करना है। तो जब वहां से बाहर निकले तो ये फवाद चौधरी ने कहा कि मतलब गवर्नमेंट को भी लताड़ना शुरू कर दिया, अपोजिशन को भी, मतलब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी लताड़ना शुरू कर दिया कि ये ऐसे हैं वैसे हैं, नालायक हैं, इमरान खान के लिए कुछ नहीं कर रहे, इन्हें ऐसा करना चाहिए वैसा करना चाहिए। तो अब फवाद चौधरी साहब का ये कहना है कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए मैं तहरीक चलाऊंगा। अब इस बंदे का भी मेरा ख्याल है कि ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आपका कोई तल्लुक वास्ता कोई नहीं, लेना देना कोई नहीं, इमरान खान आपको वापस लेने पर तैयार कोई नहीं, तहरीक इंसाफ को आपने खुद ही छोड़ दिया। तो जब आपने खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दिया है, आपका तहरीक इंसाफ के साथ कोई वास्ता कोई नहीं है, इमरान खान साहब आपको वापस लेने को तैयार नहीं है और तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ आपका रवैया ठीक नहीं है, बदतमीजियां करते हैं, गालियां निकालते हैं, थप्पड़ मारते हैं, ठुडे मारते हैं। शुएब शाहीन के साथ इसने चंद दिन पहले क्या किया था और अब ये कहता है कि मैंने इमरान खान की रिहाई के लिए तहरीक शुरू करनी है। कुछ भी नहीं इसने करना, इसने कुछ भी नहीं करना। अगर करना होता तो आज से पहले ये कर लेता और इसने अगर तहरीक शुरू करनी है तो करके देख ले। अगर ये समझता ना कि मैं तहरीक शुरू करूंगा तो शायद इमरान खान के दिल में मेरे लिए कोई नरमी आ जाएगी, कोई नहीं आएगी। फवाद चौधरी की तहरीक इंसाफ में वापसी नहीं होगी और ये बंदा तहरीक शुरू नहीं करेगा। ऐसे ये रंगबाजी और ड्रामेबाजी कर रहा है और अगर कोई ड्रामेबाजी करने की कोशिश भी करेगा तो इसके साथ कोई बंदा ही नहीं होगा। इसकी तहरीक शुरू होने से पहले दम तोड़ जाएगी, कुछ भी नहीं होगा। मेरे नज़दीक बिल्कुल ये फजूल किस्म की बात है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।